हमारे इस नए चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर अनस राजा एजेंसी को सब्सक्राइब। जो भी बुराई तुमने की, एक वक्त की नमाज छोड़ना हराम है, गुनाह कबीरा है। और कोई दिन में 5 बार नमाज छोड़ता हो तो 5 बार गुनाह कबीरा करता है। और कोई एक महीना लगातार 5 नमाजें छोड़ता रहा तो आप समझ सकते हैं कि 30 को आप 5 से ज़रब दे दें कितने गुनाह हो जाते हैं। और ये बहुत खतरनाक बड़ा गुनाह है, जैसे शराब पीना हराम, ज़िना करना हराम, उसी तरह नमाज छोड़ना भी हराम है। और नमाज पढ़ना सबसे बड़ा फर्ज है, नमाज छोड़ना सबसे बड़ा गुनाह है। इसको हमेशा दिमाग में रखें कि नमाज पढ़ना सबसे बड़ा फर्ज है। ज़कात सब पर फर्ज नहीं, नमाज सब पर फर्ज है। हज सब पर फर्ज नहीं है मगर नमाज सब पर फर्ज है। कुर्बानी सब पर वाजिब नहीं है मगर नमाज सब पर फर्ज है। सदक़े फित्र सब पर वाजिब नहीं है मगर नमाज सब पर फर्ज है। रमज़ान का रोज़ा साल में 1 महीना है मगर नमाज रोज़ाना 5 बार फर्ज है। मरते दम तक मौत के बिस्तर पे भी फर्ज है। किसी भी तरह छुटकारा नहीं है। भले ही लोगों ने नमाज को इस साइड की चीज़ समझ लिया, अलग बात है। अगर कोई ये कहता है कि नमाज पढ़ना ज़रूरी नहीं है तब तो वो काफिर हो गया, उसमें कोई शक ही नहीं है। लेकिन अगर कोई ये कहता है कि नमाज पढ़ना फर्ज है मगर मैं नहीं पढ़ता हूँ, मैं गुनहगार हूँ, ये बहुत बड़ी शकावत और बदबख्ती और बदनसीबी की बात है। इतना खतरनाक झूठ करता है कि एक वक्त की नमाज छोड़ने के बदले में अगर अल्लाह गिरफ्त करे तो बंदा 80 बरस तक जहन्नम की आग में जलता रहे। मगर चूंकि एहसास नहीं है, खाया पिया, चलो ऐसे ही दिन गुजर जाएगा, ऐसे ही दिन नहीं गुजरेगा। एक दिन मौत आएगी, मौत के बाद हिसाब होगा और वहां सब हिसाब देना होगा कि तुमने फजर की नमाज क्यों छोड़ी, तुमने जुहर की नमाज क्यों छोड़ी, तुमने मगरिब की नमाज क्यों छोड़ी। या सिर्फ खाया पिया मर गया ऐसा नहीं होता है, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला इस दुनिया में इस कदर जबरदस्त निगरानी में मुझको रखा है कि जमीन को अल्लाह ने सीसी कैमरा बनाया है। मैं जहां भी चलता हूं, जहां भी जाता हूं, ये जमीन सीसी कैमरा की तरह मेरी सारी गतिविधि को नोट कर रही है। मैं जिस दरख्त और जिस पत्थर के पास कोई नेकी करूं, सजदा करूं या कोई बुराई करूं, वो दरख्त, वो कंकड़ पत्थर, वो सारी चीजें मेरी सारी एक्टिविटीज को नोट करती है। अल्लाह ने सर से लेके पांव तक जितने पार्ट्स हमको दिए हैं, हाथ पांव ज़बान की शक्ल में, ये सारे पार्ट्स भी अलग अलग तौर पर अपने हिसाब से मेरे अमाल के गवाह। क़यामत के दिन अल्लाह ज़बान पे मुहर लगा देगा, हाथ बोलेगा कि इस हाथ से क्या काम किया गया। अल्लाह ताला ज़बान को सील कर देगा। सूरह यासीन में आया है कि आज हम तेरी ज़बान पे, आज हम उनके मुंह पे मुहर लगा दें। अल-यौम नख्तिमु अला अफ़वाहिहिम व तुकल्लिमुना अयदीहिम, आज हम उनके मुंह को सील कर दें। ये मुंह को अल्लाह बंद कर देगा, ये हाथ गवाही देगा इस हाथ से क्या क्या काम किए गए। व तशहदु अर्जुलहुम, बंदे का पाँव गवाही देगा कि इस पाँव को मस्जिद की तरफ ले जाया गया, या इस पाँव को सनी महाल की तरफ ले जाया गया, या इस पाँव को किसी एक मुसलमान भाई को सताने के लिए किसी जुल्म की जगह ले जाया गया। ये सारी बातें ये पाँव गवाही देगा। जैसे आज लोग समझ नहीं पा रहे थे, आज से कुछ साल पहले थी, किस तरह से घर की दीवारें बात करेंगी कि इस घर में क्या क्या हुआ, कोई नहीं समझता था। हदीस में आया है कि एक वक्त आएगा कि आदमी की जान गवाही देगी कि घर में क्या हुआ। लोग आज के 10 साल पहले समझ नहीं रहे थे कि किस तरह मैं घर से बाहर हूँ और बाहर से घर आऊँ तो घर की दीवारें मुझको बताएंगी, खबरें देंगी कि घर में क्या हुआ। लेकिन आज वो सारी बातें सूरज की रोशनी से ज्यादा वाज़ेह हो गई हैं कि किस तरह घर में खबरें दी जाएंगी। सीसी कैमरा घर में लगा हुआ है। मैं 5 दिन के बाद जब बाहर से घर आता हूँ और सीसी कैमरा को ऑन करता हूँ तो ये कैमरा मुझे सारी खबरें दे देता है कि इस घर में कौन आया, इस घर से कौन बाहर गया, घर में किस लोगों ने क्या क्या काम किया, वो सारा रिकॉर्ड ये सीसी कैमरा मुझको दे देता है। कल तक लोग समझते थे कि 100 बरस में कितने करोड़ गुनाह किए गए, क़यामत के दिन ये सारा रिकॉर्ड कैसे सामने आएगा। एक दिन में बंदा 50,000 गुनाह करता है, ये सारा कैसे रिकॉर्ड रहेगा। लोगों को विश्वास नहीं हो रहा। लेकिन आज साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट ने बता दिया कि ये जिस तरह सीसी कैमरा सारे रिकॉर्ड को
ہمارے سامنے بیان کر دیتا ہے کہ کون آیا کون گیا، کیا کھایا کیا پیا، کس نے کیا گتیویدھی کی۔ یہ سی سی کیمرہ ہماری اس عقیدے کو مضبوط کر دیتا ہے کہ جب بندوں کا بنایا ہو ایک چھوٹا سا سامان ساری گتیویدھی کو ریکارڈ کرنے، اس ساری ریکارڈ کو کھول کھول کر بیان کر دینے کی چھمتا اس کے پاس ہے۔ تو جس خدا نے ساری کائنات کو پیدا کی، جس نے آسمان کے انگنت ستارے پیدا کی، جس نے سورج و چاند کو پیدا کیا، جس نے پانی کی ایک بوند سے سارے انسان کو پیدا کیا، یعنی ہم لوگ ماں کے پیٹ سے پانی کی بوند سے ہی پیدا ہوتے ہیں۔ وہ ناپاک قطرہ جو ماں کی شکم، ماں کے یوٹیرس اور رحم میں جاتا ہے، پھر وہی ناک نقشے کی تعمیر ہوتی ہے، پھر ہم وہیں سے باہر نکلتے ہیں۔ وہ اللہ جس نے انسان کو ایک پانی کی بوند سے پیدا کیا، وہ اللہ جو ہمیں پھر موت دیتا ہے، ہمیں پہچان کر دیتا ہے، وہ اللہ جو موسم بدلتا ہے، شدید گرمی جس میں جینا مشکل ہو جائے، شدید سردی جس میں جینا مشکل ہو جائے، شدید بارش جس میں جینا مشکل ہو جائے، تو شدید گرمی کبھی کبھی آتی ہے۔ اللہ ہمیں زندہ رکھنے کے لیے ہمیشہ معتدل نارمل موسم دیتا ہے، گرمی کا نارمل موسم، جاڑے کا نارمل موسم، بارش کا نارمل موسم، تاکہ میرا بندہ جی سکے۔ اور کبھی کبھی اسی گرمی میں شدت لا کے اللہ تبارک و تعالیٰ بندوں کو یاد دلاتا ہے کہ میرے بندے آج کی چھوٹی سی گرمی تو برداشت نہیں کر پا رہا، لیکن جب مرنے کے بعد قیامت کے دن تو حساب کتاب دینے کے لیے اللہ کی بارگاہ میں جائے گا، وہاں کا ایک دن 50,000 سال کا ہوگا، اور وہاں سوا نیزے پہ آفتاب ہوگا۔ سورج کی گرمی سے بندہ ناک تک، گردن اور سر تک پسینے میں ڈوبا ہوا ہوگا۔ یہ بتا دے کہ وہاں نہ درخت کا سایہ ہوگا، نہ وہاں کوئی ہوا چلے گی، نہ وہاں کسی مکان کا سایہ ہوگا، کوئی سایہ نہیں ہوگا۔ بندہ سایہ تلاش کرے گا، جیسے ابھی تھوڑی سی گرمی پڑی، بندہ درخت ڈھونڈتا ہے، مکان کی دیوار کے سائے کو تلاش کرتا ہے کہ کہیں بھی تھوڑی دیر کے لیے سورج سے بچاؤ ہو جائے، تاکہ دھوپ کی شدت تھوڑی سی کم ہو جائے۔ مگر قیامت کے دن کوئی طرح دیوار نہیں رہے، ساری دنیا کے درخت کو اللہ پرپٹ میدان کر دے گا، سارے مکانات ڈھہ جائیں گے، یہاں تک کہ سارے پہاڑ بالکل ہموار ہو جائیں گے، زمین سمتل ہو جائے گی، نہ اونچی نیچی زمین رہے گی، نہ پہاڑ رہے گا۔ قرآن شریف میں کئی جگہوں پہ آیا ہے وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انتَثَرَتْ، قیامت جب آئے گی یہ سارے ستارے جھڑ پڑیں گے، قیامت قریب آئے گی تو زمین میں زلزلہ آئے گا، زمین کے اندر کی ساری چیزیں باہر نکل جائیں گی، سمندر کے پانی کو بہا دیا جائے گا، وَإِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ، سمندر کے پانی کو بہا دیا جائے گا اور اس پانی میں آگ لگا دی جائے گی۔ دنیا کا 75% حصہ پانی کا ہے، صرف 25% حصہ خشکی کا ہے، جس میں سڑکیں بھی ہیں، پہاڑ بھی ہیں، کھیتی کی زمین بھی ہے، بسنے کے لیے، گھر بنانے کے لیے جگہ بھی ہے۔ صرف 25%، باقی 75% صرف سمندر ہے۔ سمندر کے پانی کو بہا دیا جائے گا، اس میں آگ لگا دی جائے گا۔ یہ بندہ بولے گا یہ کیا ہو گیا، این المفر، کہاں میں بھاگ کے جاؤں؟ جس طرح ابھی کہتا ہے کہ شدید دھوپ ہے، کہاں جاؤں؟ گھر میں جاؤں، اے سی فیل ہو گئی، گاڑی کی اے سی ختم ہے، ٹرین کی اے سی فیل ہو گئی، اب میں کہاں جاؤں؟ جب قیامت کے دن نہ کوئی درخت کا سایہ ہوگا، نہ کوئی آکسیجن ملے گی وہاں، نہ ہوا ملے گی، آدمی پریشان رہے گا، پسینے میں شراب ہو۔ دنیا میں تو چلو 15 گھنٹے کا دن ہے، 5 گھنٹے تک شدید تپش ہے، اور جیسے ہی سورج ڈھلا تھوڑی تپش میں کمی آتی ہے، رات ہو گئی تو ایسا نارمل موسم ہوتا ہے، بندہ فائدے سے سو جاتا ہے، ہلکی ہلکی ہوا چلتی ہے۔ لیکن قیامت کے دن کوئی ہوا نہیں چلے گی، وہاں نہ کوئی درخت ہوگا، نہ کوئی پہاڑ، نہ کوئی مکان، اور ایک دن، 2 دن، 50 دن، 60,000 سال ہی 50,000 سال کا ایک دن ہوگا۔ اس حال میں رہنا ہوگا، چونکہ بندہ آج گناہ کرتے کرتے سینہ سخت ہو گیا، اس کا سینہ ہارڈ ہو گیا، یہ جانتا ہے کہ دنیا سب سے بڑی چیز ہے، دنیا کے لیے محنت کیا جائے، اسی لیے بال بچوں کو چھوڑ چھاڑ کے مارے پھرتا ہے 2 روٹی کے لیے، 30 گھنٹے تک، 30 سال تک خوب محنت سے پڑھتا ہے تاکہ نوکری مل جائے، اور نوکری جب ملتی ہے تو 30 سال تک کنٹینیو، 60 برس تک وہ روزانہ 5 گھنٹے ڈیوٹی کرنے آفس جاتا ہے، اور تب مہینہ لگنے کے بعد اسے پیسے ملتے ہیں اور اپنے بال بچوں کو روٹی کھلاتا ہے۔ 60-70 سال کے بعد موت آ جاتی ہے، بندہ مر جاتا ہے۔ دنیا کا 100 سال ایک دن کے برابر ہے، تو ایک دن کے لیے 30 سال محنت کرنا، ایک دن کی خاطر 30-35 سال تک نوکری کرنا، ایک دن کے لیے جھوٹ بولنا، کورٹ کچہری میں کیس مقدمہ لڑنا،
अपनायत अपने सारे रिश्ते को तोड़ देना, भाई भतीजों की सारी मोहब्बतों को कुर्बान कर देना, माँ बाप से अलग हो जाना, बीवी बच्चों को तकलीफ देना, अपने पड़ोस से लड़ना झगड़ना, जानवरों से बदतर पैसों की हुसूल में हो जाना, ये इसलिए है कि सीना सख्त हो गया। ये इंसान जब आखिरत के बारे में नहीं सोचेगा तो अल्लाह तबारक व तआला वहां जलाने से पहले इस दुनिया में उसके दिल को अंधा बना देगा, इस दुनिया में उसके सुकून को छीन लेगा, इस दुनिया में शदीद गर्मी देके उसे जहन्नम की आग की याद दिलाएगा, इस दुनिया में जलजला देकर गांव समाज को जमीन में धंसा के कयामत के जलजले की याद को कराएगा, इस दुनिया में शदीद सर्दी, ठिठुरती हुई सर्दी जिसमें आदमी ऑक्सीजन न मिले मर जाए, अल्लाह तबारक व तआला ये बता देगा कि मैं मौसम नॉर्मल भी तेरा जानता हूँ, और जब दुनिया में पाप बढ़ जाए, गुनाह बढ़ जाए, तो हम इन बंदों को सजा देने के लिए कभी सर्दी, कभी बारिश, कभी गर्मी देकर इसकी औकात याद दिला देता हूँ कि अगर गर्मी थोड़ी बढ़ी तो तेरा जीना मुश्किल हो जाएगा। जिस तरह बगैर मछली के बगैर पानी के मछली तड़प तड़प कर मर जाती है, उसी तरह गर्मी अगर अभी 50 डिग्री सेल्सियस तक गर्मी पहुंची है, बाद जगहों पे अगर ये 60-70 डिग्री तक पहुंच जाए तो जीना इंसान का मुश्किल हो जाएगा। सारे लोग ऑक्सीजन के बगैर तड़प तड़प के मर जाए और वो दिन आ जाएगा। ये ग्लोबल वार्मिंग जिसको वैज्ञानिक कहते हैं ग्लोबल वार्मिंग, यानी आलमी सतह पे जो टेम्परेचर दर्जे हरारत में इजाफा हो रहा है, बर्फ पिघल रही है, समंदर के पानी की सतह में इजाफा हो रहा है, और फिर गर्मी शिद्दत की बढ़ रही है, ये जमीन रहने के काबिल नहीं रहेगी। इसलिए वैज्ञानिक अब वो आसमान का सफर करके चांद पे जमीन तलाश कर रहे हैं कि जब यह जमीन रहने के काबिल नहीं रहेगी, यानी जब टेम्परेचर इसका हाई हो जाएगा, 60-70 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाएगा और इसमें बंदा रह नहीं पाएगा, तो इस दुनिया के आगे कोई और दुनिया है कहीं जिसको तलाश किया जाए ताकि जब ये दुनिया रहने के काबिल न हो तो वहां घर बनाया जाए। इसलिए गाहे बगाहे कभी चांद पे जाने की का एक ड्रामा दुनिया के सामने आता है। ये और बात है कि सच्चाई किसी को मालूम नहीं है कि बंदा सूरज पे जा नहीं सकता। सूरज तो आग का एक गोला है, उसी आग की गर्मी से रोशनी हासिल करते हुए चांद चमकता है, और ये भी मुमकिन है कि चांद पर कोई बंदा जा ना सके। अब कोई बंदा आसमान पे गया है और वहां से आके रिपोर्ट दे रहा है कि मैंने फला जमीन तलाश कर ली, मैंने फला तलाश कर लिया, मैं मरीख पे गया, वसारत पे गया, मैं साहब चांद पे गया। ये वो बोलता है, उसी पे हम बात कर सकते हैं, लेकिन हमें क्या मालूम कि वो बंदा चांद पे गया या नहीं गया? हमें क्या मालूम वो बंदा वसारत पे गया या नहीं गया? कहीं एक बकवास तो नहीं है, कि एक कहानी तो नहीं, एक तमाशा तो नहीं है। जिस तरह लोग कह रहे हैं कि अब चांद पे हम गए, अब सूरज पे जाना है, जबकि सूरज पे जाना तो इम्पॉसिबल और मुहाल ही है। सूरज की गर्मी से जमीन पे जब रहना मुश्किल हो जाता है, तो जो सूरज पे जाएगा उसका क्या हाल होगा? वो तो आग का एक गोला है। इसी तरह साइंस के फॉर्मूला बदलते बदलते रहते हैं। साइंस आज कुछ कहती है और 2-4 साल के बाद दूसरा साइंसदान उसकी बात को गलत साबित कर देता है। जैसे 16वीं सदी में एक वैज्ञानिक ने कहा था कि जमीन चांद के इर्द गिर्द घूमती है, चांद और सूरज ठहरा हुआ है और जमीन उसके इर्द गिर्द घूमती है। लेकिन 18वीं सदी में सर फ्रेडरिक विलियम हर्शल पैदा हुए, उसने कहा कि उसकी थ्योरी गलत थी, इसलिए कि सूरज अब एक नामालूम मंजिल की तरफ दौड़ रहा है। चांद भी महवे सफर है, सूरज भी महवे गर्दिश है, यानी सूरज जो चांद ठहरे नहीं है वो महवे गर्दिश है। 24,000 मील की घंटा की रफ्तार से यह सूरज अपने डेस्टिनेशन एक अनजान मंजिल की तरफ दौड़ रहा है। एक वैज्ञानिक ने कहा कि सूरज ठहरा है, जमीन घूमती है। दूसरे वैज्ञानिक ने कहा कि नहीं, ये गलत फॉर्मूला है, बल्कि जमीन ठहरी है, सूरज घूम रहा है और सूरज एक अनजान मंजिल की तरफ सफर करता है और हर 24,000 मील की घंटा की रफ्तार से वह दौड़ रहा है। तो साइंसदानों की बात कभी सच कभी गलत, एक ने कुछ कहा दूसरे ने झुठला दिया। मगर इस्लाम का जो कानून है वो कानून जो कुरान की शक्ल में हमारे सामने मौजूद है, जो अल्लाह का कलाम है, उसमें एक लफ्ज की भी कोई तब्दीली कभी हो ही नहीं सकती, क्योंकि बंदे की फिक्र अदल की बदलती रहती है। अल्लाह का कलाम वो अनचेंजेबल है। अल्लाह तबारक व तआला की बात वो तब्दीली से पाक है। इसलिए कुरान ने जो कह दिया वो पत्थर की लकीर है। भले ही साइंसदान आज उस बात को ना माने,
لیکن ایک وقت آئے گا تو اس سے بڑا سائنسداں کوئی پیدا ہوگا اور وہ ثابت کر دے گا کہ بندوں کی تحقیق یہ کمزوریوں سے بھری ہے اور جو اللہ کا کلام ہے وہ کلام انچینجیبل ہے اور وہی کلام سچ ہے۔ جس طرح دنیا نے اس بات کو دیکھ لیا کہ کوپرنیکس نے کہا کہ سورج ٹھہرا ہے، زمین گھوم رہی، سر فریڈرک ولیم ہرشل نے کہا کہ اس کی تھیوری غلط ہے، بلکہ زمین ٹھہری ہے، سورج محو گردش ہے۔ اسی طرح بہت سارے لوگوں نے کہا تھا کہ حمل کی مدت 9 مہینہ ہے، لیکن آج ویگیانکوں نے کہا کہ حمل کی مدت 6 ماہ ہے۔ 6 مہینے کے بعد بچہ پیدا ہو سکتا ہے، پیدا ہونے کے موڈ میں ماں کے پیٹ میں رہتا ہے، یعنی سر سے لے کے برین سے لے کے آنکھ، پیٹ، ناک، آنکھ، ساری باڈی کی تکمیل 6 مہینے کی مدت میں ہو جاتی ہے اور 6 مہینے کے بعد کسی بھی وقت میں بچہ پیدا ہو سکتا ہے، یہ ویگیانکوں نے کہا آج۔ لیکن آج سے کچھ سال پہلے، 50 سال پہلے لوگ کہتے تھے کہ حمل کی مدت 9 مہینہ ہے، 9 مہینے سے پہلے بچہ پیدا ہو نہیں سکتا، اگر پیدا ہو بھی جائے تو انکمپلیٹ بچہ ہوگا، وہ مر جائے گا۔ لیکن قرآن شریف میں اس کے تعلق سے ایک واضح بیان موجود ہے۔ آج سے 50 سال پہلے ویگیانکوں نے کہا کہ حمل کا پیریڈ 9 منتھس ہے، لیکن آج دور جدید کے سائنسدانوں نے کہا کہ وہ بات غلط ہے، اصل میں حمل کی مدت 6 مہینہ ہے۔ اب ذرا ہم غور کرتے ہیں کہ سائنسدانوں میں تو اختلاف ہے۔ آج سے 50 سال پہلے کسی نے کچھ کہا تھا، لیکن آج 50 سال کے بعد نظریہ بدل گیا، آج تحقیق کا دائرہ وسیع ہو گیا، لوگوں کی سوچ اور بلند ہو گئی، تحقیق کرنے کے بہت سارے نئے آلات پیدا ہو گئے۔ آج سے 50 سال پہلے کا ہیلی کاپٹر کیسا تھا، آج کا ہیلی کاپٹر کیسا ہے؟ آج سے 100 سال پہلے کے ہوائی جہاز میں 80 لوگ سفر کرتے تھے، لیکن آج ایک 1000 آدمی ہوائی جہاز سے سوار ہو کے سفر کر رہے ہیں۔ اس کا مطلب ہے ٹیکنالوجی بڑھتی جا رہی ہے، آدمی کا دماغ ہائی ہوتا جا رہا ہے۔ پہلے کا ٹریکٹر کیسا تھا، آج کا ٹریکٹر کیسا ہے؟ پہلے کا مائکرو فون کیسا تھا، آج کا مائکرو فون کیسا ہے؟ پہلے کا چولہا کیسا تھا اور آج کا چولہا کیسا ہے؟ یعنی ہر چیز میں سائنٹیفک ڈیولپمنٹ ہوتی جا رہی ہے، ہوائی جہاز میں، ہیلی کاپٹر میں، ٹرین میں، کار میں، بسوں میں، ساری چیزوں میں ڈیولپمنٹ اور ترقی ہوتی جا رہی ہے۔ تو سائنسدانوں نے 50 سال پہلے کہا تھا کہ حمل کا پیریڈ 9 مہینہ ہے، لیکن آج سائنسدانوں نے کہا کہ 6 مہینہ ہے۔ اب میں پوچھتا ہوں کہ قرآن شریف میں اس کے بارے میں کیا تصور ہے؟ جیسے سورج دوڑ رہا ہے، یہ قرآن نے 1400 سال پہلے ہی اعلان کر دیا۔ جب قرآن نازل ہوا لوگوں کو پتہ چل گیا کہ سورج دوڑ رہا ہے، والشمس تجری لمستقر لہا، لیکن جب سائنسدانوں نے کہا کہ سورج ٹھہرا ہے تو مسلمانوں میں بے چینی پیدا ہو گئی۔ قرآن اللہ کا کلام ہے، وہ کہتا سورج دوڑ رہا ہے، لیکن یہ بندہ یورپ کا پیدا ہونے والا بولتا سورج ٹھہرا ہوا ہے۔ ان کی تحقیق قرآن سے ٹکرا رہی ہے، کیسے اس کی تحقیق نہیں مانیں گے؟ لیکن لوگ کہنے لگے یہ مسلمان کلمہ پڑھنے والا یہ پرانے زمانے کی بات مان رہا ہے، لیکن ابھی دور جدید میں تحقیق بھی اس کو نہیں مان رہا ہے۔ لیکن مسلمان کہنے لگے کچھ بھی ہو جائے، سائنس جوان ہو، شباب پہ پہنچ جائے، ترقی کی آخری قطار پہ پہنچ جائے، لیکن سائنس انسان کی تحقیق کی پیداوار ہے اور قرآن اللہ کا کلام ہے، اللہ کا کلام، اس میں کوئی چینجنگ نہیں ہوگی۔ اس لیے جو سائنس کی تحقیق قرآن سے میل کھائے گی ہم اس کو تو مانیں گے، لیکن جو تحقیق سائنس کی قرآن سے اختلاف کرے گی ہم اسے کبھی نہیں مانیں گے اور کبھی اس کو سچ بھی نہیں کریں گے اگر وہ قرآن کے نظریے سے سائنس کا نظریہ ٹکرا رہا ہو۔ مگر دنیا کے لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ دقیانوسی ہے، یہ ٹریڈیشنسٹ ہے، مسلمان پرانے خیالات کا حامل ہے۔ تو اب ذرا میں اس کا پتہ لگاتا ہوں، سائنس سورج کی گردش کے معاملے میں تو بات سچ ثابت ہو گئی، سائنسدانوں نے بھی مان لیا کہ ہاں مسلمانوں کا جو عقیدہ قرآن ہے وہی صحیح ہے، بھلے ہی کچھ لوگوں نے نہیں مانا وہ نہ مانے، مگر جو بڑے پڑھے لکھے لوگوں کا ایک طبقہ ہے وہ مان چکا ہے کہ قرآن کا نظریہ حق ہے، انسان کا نظریہ عدلتا بدلتا رہے گا، قرآن نے جو فکر دی ہے وہ صحیح ہے۔ ایک دوسری مثال میں حمل کے تعلق سے دیتا ہوں، حمل کی مدت 9 مہینہ ہے، یہ آپ سب بھی جانتے ہیں، سائنسدانوں نے بھی کہا تھا، لیکن آج جدید تحقیق سامنے آئی ہے کہ حمل کی مدت 6 مہینہ ہے، کیونکہ آج الٹراسونائزیشن کا زمانہ ہے، مشین کا زمانہ ہے، بندہ آج جس طرح آج حمل ٹھہرا 2-4 دن کے بعد ہی مشین بتا دیتی ہے کہ حمل کے ابھی کتنے دن کا حمل ہے، 4 گھنٹے کا، 24 گھنٹے کا، 25 گھنٹے کا، 38 گھنٹے کا، کتنے گھنٹے کا، وہ ساری رپورٹ سامنے آ جاتی ہے بلڈ ٹیسٹنگ کے ذریعہ اور مشین کے ذریعے، وہ ساری خبریں، کیونکہ سائنس جوان ہو چکی ہے۔ آج سائنس نے بتا دیا کہ 6 مہینے کے اندر اندر
यानी 40 डेज तक खून पानी का लोथड़ा रहता है, फिर अगले 40 डेज में खून का लोथड़ा बनता है, फिर अगले 40 डेज में नाक नक्शे की ढांचे की तामीर होती है, फिर अगले 40 डेज के बाद उसमें जान डाली जाती है। इस तरीके से 6 महीने के बाद बच्चा मुकम्मल तौर पर पैदा होने के मूड में मैच्योर रहता है। तो हमल का पीरियड 6 महीना है, मगर चूंकि पैदा होने के बाद एक जबरदस्त सख्त दुनिया में बच्चे को कदम रखना है, इसलिए कुदरत ने उसका इंतजाम क्या है कि थोड़ी देर और 1-2 महीना बच्चा मैच्योर माँ के पेट में हो जाए, ताकि दुनिया की गर्मी के थपेड़ों, यहाँ की सख्त सर्दी, बारिश के मौसम, यहाँ के मौसम से इसका जिस्म तालमेल खा सके, इसका चमड़ा, इसकी बॉडी उस गर्मी को सह सके। इसलिए उसको 6 महीने के बाद 2-3 महीने और माँ के पेट में रखा जाता है, ताकि वो और फिर फुल मैच्योर होकर इस दुनिया में कदम रखे, ताकि उसकी आँख भी जवान हो, आँख भी देखने के काबिल हो जाए, और फिर उसका चमड़ा भी गर्मी, सर्दी, बारिश के मौसम को सहने के लायक हो जाए। ये 3 महीना इजाफी तौर पर बच्चों के लिए रखा जाता है, मगर फिर ये वही 6 महीना है। अब जरा मैं कुरान पाक की रोशनी में इसका जायजा लेता हूँ कि पहले वाला नजरिया सही था, ये आज वाला नजरिया सही है, या कुरान शरीफ इसके बारे में कुछ नहीं कहता है। कुरान शरीफ जितनी भी अहम बातें हैं दुनिया की, अहम क्या सारी बातें कुरान में मौजूद हैं, मगर इशारे इशारे में करोड़ों बातें बयान कर दी गई हैं। वहां तक समझने वाला दिमाग चाहिए। मौला हम लोग भी सूरह फातिहा पढ़ते हैं, लेकिन सूरह फातिहा में 7 आयतों को देखते हैं, और वही सूरत मौला अली पढ़ते थे। मौला अली कहते हैं कि अगर मैं चाहूं तो सूरह फातिहा की 7 आयतों की तशरीह में, उसकी तफसीर में इतनी किताबें लिख दूं कि 70 ऊंटों की पीठ बोझल हो जाए। एक ऊंट की पीठ पर 1000 किताब लादी जा सकती है, लेकिन 70 ऊंटों की पीठ पर कितनी हजार किताबें लादी जा सकती हैं, आप समझ सकते हैं। मौला अली चूंकि बाबो मदीनतुल इल्म थे, सरकार दो जहां कहते हैं मैं इल्म का शहर हूँ, अली उस शहर का दरवाजा है, और जो शहरे इल्म नबी का दरवाजा हो, अंदाजा लगा सकते हैं किस कदर इल्म के मालिक होंगे वो। मौला अली बाबे फजल विलायत भी है, मौला अली बाबे शहरे इल्म नबी भी है। मौला अली को अल्लाह ने बेपनाह बेशुमार कमालात से नवाजा है, लेकिन हर कमालात के बावजूद हमें यह हक नहीं है कि मैं ये कह दूं कि मौला अली सिद्दीक अकबर से अफजल है, मौला अली उस्मान गनी से अफजल है, मौला अली उमर फारूक से अफजल है। बहुत सारे लोग तारीख पढ़ करके गलत और करी हुई मौजू इंसानों की बनाई हुई रिवायत को देख करके वह सिद्दीक अकबर की शान घटाते हुए मौला अली की शान बढ़ाते हुए, यहाँ तक कि खुब्स और हसद में मौला अली की मोहब्बत में शहन करीम को गाली देने से भी नहीं रुकते। इसलिए कोई तारीख सिर्फ पढ़ेगा तो गुमराह होने का चांस है। इंसान की लिखी हुई किताब कोई पढ़ेगा तो उसके तबाह बर्बाद होने का इम्कान है, लेकिन जो कुरान पढ़ेगा और हदीस पढ़ेगा, और कुरान हदीस को समझने वाले आइम्मे मुज्तहिदीन की जो रिवायतें पढ़ेगा वो कभी गुमराह ना होगा। और जो सिर्फ तारीख पढ़ेगा, हदीस से जो तारीख टकराए उस तारीख को चूल्हे में डाल दिया जाएगा। तारीख लिखने वाला आदमी है, आदमी गलती का पुतला है, इसलिए करबला की तारीख लिखने वाले अगर कोई हदीस कुरान से हटकर वो अपने दिमाग की पैदावार अगर किसी ने लिख दिया हो, उसको नहीं माना जाएगा, रस्सी की टोकरी में डाल दिया जाएगा। वो तारीख जो कुरान से न टकराए, वो तारीख जो हदीस से न टकराए, उस तारीख को तो माना जाएगा। अगर कोई हजरत मीर मुआविया की शान में गुस्ताखी करता है और वह तारीख पढ़ने के बाद ये कहता है इसने ऐसा किया, उसने वैसा किया, चूंकि हदीस मौजूद है, असहाबी मेरे असहाब को गाली मत दे, हुजूर का आदेश है, तो हदीस की मौजूदगी में किसी भी जाहिल मौलवी या किसी जाहिल राइटर, अदीब और तारीख लिखने वाले मुबर्रिख की बात की कोई हैसियत नहीं मानी जाएगी। उसमें गलती का एहतमाल है, अकीदत में किसी ने गुलू किया है, या हुब्बे अली नहीं बल्कि दुख से मुआविया है जिसने बेशुमार बातों को लिख दिया है। मौला अली की वही मोहब्बत सच्ची मोहब्बत है जो कुरान हदीस के फरमान के मुताबिक हो, और जो कुरान हदीस से फरमान से टकराए वो मोहब्बत नहीं बल्कि गुमराही है। ये बात दुरुस्त है कि जिस तरह सरकार दो जहां सारे पैगंबरों के सरदार हैं, अफजलुल अंबिया वल मुरसलीन मुस्तफा की जात है, उसी तरह ये भी मुसल्लमा हकीकत है कुरान और हदीस की रोशनी में कि नबियों के बाद तमाम इंसानों में सबसे अफजल जात सिद्दीक़ अकबर की जात गिरावी है।
وہ افضل البشر بعد الانبیاء ہے، نبیوں کے بعد سب سے افضل ذات وہ صدیق اکبر کی ہے۔ ہندوستان میں چونکہ رافضی اور شیعوں کی حکومت رہی ہے بہت دنوں تک، اسے ان رافضیوں نے کالے کپڑے پہننا، ماتم کرنا، اکھاڑا لے جانا، تعزیہ بنانا، امام باڑہ بنانا، سارے لوگوں کو وہاں لا کے فاتحہ پڑھنا، مرثیہ گانا، مرثیہ لگانا، پیک باندھنا، گھنگرو باندھنا، صاحب یہ 70 تابوت باندھنا، مصنوعی اور فرضی جنگلی کربلا بنانا، اور اس کربلے کو میدان کربلا سے تشبیہ دینا، یہ سارے خرافات اور جو جاہلیت ہے یہ رافضیوں اور شیعوں نے اپنے دور حکومت میں اس کو قائم کیا ہے۔ اسے مربجہ تعزیہ داری جس میں دلدل ہے، جس میں بلبل ہے، جس میں گھوڑے کی سواری ہمارے بزرگوں نے اسے حرام اور حرام کہا ہے، وہ تعزیہ داری، مربجہ تعزیہ داری جو نماز روزے حج و زکات سے بڑھ کر کو لوگوں نے مان لیا ہے، اور ایک اگر وہ اس میں کچھ چیزیں اچھی ہیں بھی تو صرف ایک نفل چیزیں ہیں، کوئی فرض اور واجب ہے نہیں، مگر اس نفل کا چہرہ اس قدر بگاڑ دیا گیا۔ آج لوگ نماز کے بارے میں کوئی بحث نہیں، مسجد کی سجاوٹ اور مسجد کے وضو خانے کے بارے میں کوئی بحث نہیں، اور ساری پیسے فرضی امام باڑہ کے تعلق سے ہے، ساری پیسے فرضی اکھاڑا کے تعلق سے ہے۔ وہ اکھاڑا جو غیر مسلم نکالتا ہے، ہمارا اکھاڑا اس اکھاڑے سے میل کھاتا ہے، وہ غیر مسلم جو فرضی میلہ لگاتا ہے، ہمارا میلہ بھی اس کے میلے سے میل کھاتا ہے۔ غیر مسلم کو ہمارے روزے سے تکلیف ہے، ہم ریلوے اسٹیشن پہ نماز پڑھتے ہیں، ان کو تکلیف ہوتی ہے، لیکن اس ریلوے اسٹیشن پہ کوئی زنا کرتا ہے، چوما چاٹی کرتا ہے، کوئی بولنے والا نہیں ہے، وہ پولیس والا نہیں بولتا ہے کہ پلیٹ فارم ہے یہاں تو ہم طوائف کا کوٹھا نہیں ہے، لیکن میں اگر نماز پڑھتا ہوں تو مجھ سے کہا جاتا ہے کہ یہ مسجد نہیں، یہ پلیٹ فارم ہے۔ کس قدر سوچ گندی ہو گئی کہ میں نماز پڑھوں تو بولتا ہے پلیٹ فارم ہے، مسجد نہیں ہے، لیکن کوئی بیٹھ کر شراب پیے، صاحب چوما چاٹی کرے تو وہاں نہیں بولا جاتا ہے پلیٹ فارم ہے، پلیٹ فارم ہے، اور پھر یہ صاحب طوائف کا کوٹھا نہیں ہے، نہیں بولتے لوگ، چونکہ یہ نماز روزے حج و زکات سے خوش نہیں ہوتے، مگر محرم کے تعزیہ اور اکھاڑے سے کیوں خوش ہوتے ہیں؟ اس لیے کہ ہمارا کام ان کے کام سے میل کھاتا ہے، وہ بھی ہاتھوں سے کوئی شکل بناتا ہے، اس کو گھماتا ہے، پھر لے جا کے انہوں نے وہ ندی میں ڈال دیتا ہے، اور اس کے سامنے ناچتا اور گاتا ہے، اس کو گھما کے 2-4 پیسے کماتا ہے۔ نماز تو اعلیٰ قسم کی عبادت ہے، یہ نماز اس سے میل نہیں کھاتی۔ روزہ تو اعلیٰ قسم کی عبادت ہے، جس روزے میں پیوریفیکیشن آف ہارٹ، پیوریفیکیشن آف مائنڈ، پیوریفیکیشن آف فیل ہوتا ہے۔ یہ روزہ ہمیں بیماری سے بھی دور کرتا ہے، یہ روزہ ہمیں صحت بھی دیتا ہے، یہ روزہ ہمیں غربت کا احساس دلاتا ہے، یہ روزہ ہمیں سمپیتھیٹک مائنڈیڈ بناتا ہے، یہ روزہ ہمیں غربت غریب پروری سکھاتا ہے، یہ روزہ ہمیں پیشنس اور سیلف کنٹرول اور اپنے غصے اور اپنے جذبات پہ قابو سکھاتا ہے۔ یہ روزے میں کروڑوں خوبیاں موجود ہیں جو ہماری پرسنالٹی بلڈنگ، ہماری شخصیت سازی، ایک اچھا انسان بنانے میں بڑا زبردست رول نماز اور روزے کا ہے۔ آدمی وہ نہیں ہے جو پیدا ہو کھائے پیے اور مر جائے، آدمی وہ ہے جو جینے کا سلیقہ سیکھے، مجھے کیسے جینا ہے، کیسے کھانا ہے، کیسے پڑوسی سے سلوک کرنا ہے، کیسے مجھے سماج میں رہنا ہے، کیسے ماں باپ کے سامنے رہنا ہے، کیسے بال بچوں کے سامنے رہنا ہے، کیسے مجھے سفر میں رہنا ہے، یعنی یہ سارا سلیقہ جس کے پاس ہو وہی آدمی کہلانے کے قابل ہے، ورنہ کھانا پینا، بچہ پیدا کرنا، مر جانا، یہ کام تو مجھ سے زیادہ جانور کرتا ہے۔ یہ جانور 5 بالٹی پانی پیتا ہے، میں 2 گلاس پانی پیوں تو الٹی ہو جائے۔ یہ جانور 50 kg گھاس کھاتا ہے، میں 4 روٹی کھاؤں تو وومیٹنگ ہو جائے۔ یہ جانور ہر سال 10 بچے پیدا کرتا ہے، ہم تو 5 سال میں 1 بچہ پیدا کرتے ہیں۔ تو بچہ پیدا کرنے، سیکس کرنے، کھانے پینے، سونے میں یہ جانور مجھ سے زیادہ ہے۔ اگر میں بھی پیدا ہوا، میں بھی گٹکا سگریٹ کھاتا رہا، میں بھی کھڑے کھڑے پیشاب کرتا رہا، میں بھی کسی فلم کے ایکٹر کی نقل میں جوکر کی طرح بال بناتا رہا، میں بھی 24 گھنٹے منہ کو گٹکے سے بھرا رہا، میں بھی کھڑے کھڑے پیشاب کیا، کھڑے کھڑے بفے سسٹم میں کھایا، ماں باپ کو مارا، بیوی کو گالی دیا، روزانہ رات بھر جدھر جدھر لاتا رہا، بیوی کو طلاق دینے کے بعد بھی اس کو رکھ لیا، پڑوسی سے کتے کی طرح لڑے، رشتے دار سے من مٹاؤ کر لیا، اپنے ساتھ پڑوسی سے حسد اور جلن کرنے لگے، اس کو نعمت ملی تو چڑھنے لگے، اس کے گھر میں میت آئی تو تالی بجانے لگے۔ یہ انسان نہیں، جانوروں کی ٹیم ہے جس کے پاس سلیقہ حیات موجود نہ ہو۔ اسے پڑھنے لکھنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ انجینئر بننا، ڈاکٹر بننا، پیسہ کمانا، جانور کی طرح کھانا پینا، مر جانا، نہیں، بلکہ تعلیم کا مقصد ہی ہے
परफेक्ट इंसान बनना, एक अच्छा इंसान बनना। अगर कोई 2 लाख महीना कमाने के बाद भी इस खलीफे हयात से महरूम है, वो जानवर है। और अगर कोई इल्म हासिल करने के बाद किराए के मकान में रहता हो, मगर सर से लेके पांव तक मुहस्सब हो, तहजीब तबक की हो, तो ये मुहस्सब इंसान जिसके पास अखलाक मौजूद है, या 2 लाख महीना कमाने वाले डॉक्टर से करोड़ों गुना बेहतर है। वहां पैसा है, आदमियत नहीं है। यहाँ आदमियत है, पैसा हो या ना हो, सब कुछ मौजूद इसके पास है। यही पैगाम इस्लाम देता है। मगर चूंकि जब से काफिरों की नजर मुस्लिम समाज को लग गई, जब से गैर मुस्लिम की नजर लग गई, जब से छोकरों ने, जब से बंदरों ने कहना शुरू किया